ख्वातीन व हज़रात, बलूचिस्तान में पंजाबियों की टारगेट किलिंग। ये नोशकी में बस से उतार कर और शनाख्ती कार्ड चेक करके कि जो पंजाब के रहने वाले हैं अपनी शनाख्ती कार्ड चेक कराएं और फिर उनको कत्ल करके उनकी लाशें वीराने में फेंक दी गई। ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इस तरह के वाक़यात और भी हुए हैं, तसलसल से होते आ रहे हैं कि बलूचिस्तान में पंजाबी मज़दूरों की और पंजाबी जो ज़ायरीन हैं जो ज़ियारतों के लिए जाते हैं उनको, और जो रोज़ी रोटी के लिए ईरान के रास्ते बैरून मुल्क जाने की कोशिश करते हैं उनको बलोच पकड़ कर कत्ल कर देते हैं या तावान मांगते हैं। इसी तरह के वाक़यात एक दो बलूचिस्तान के अलावा KPK में भी हुए हैं, जहाँ पर जो नाइयों का काम करने वाले हेयर कटिंग की दुकानें थी उनको गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया। और फिर मारंग बलोच जब मिसिंग पर्सन के सिलसिले में पंजाब आती हैं तो हम उसका साथ देते हैं, सोशल मीडिया पर हम उसका साथ देते हैं। लेकिन जब एक साफ़ी उससे सवाल करता है कि आपका उन दहशतगर्दों के बारे में क्या ख्याल है जो वहाँ पंजाबियों को कत्ल करते हैं, जो वहाँ डिफेंस फोर्सेस पर हमले करते हैं, उनके बारे में आप क्या कहती हैं? तो मारंग बलोच साहबा ने जलेबियाँ बनाई और उस सवाल का कोई इन जवाब नहीं दहशतगर्द दिया। तंजीमों की भी तो मजम्मत होनी चाहिए। आप मजम्मत करेंगे इन दहशतगर्द तंजीम? मेरी मजम्मत करने से अगर ये मसला हल हो जाता है तो मैं मजम्मत करने के लिए तैयार हूँ, ठीक है ना। लेकिन आप जो है ना मजम्मत करने की उसके साथ साथ आप मुझे ये बताइए मसला किसने क्रिएट किया? सबसे पहले ये मसला शुरुआत कहाँ से हुई? इंसर्जेंट तंजीमें बनी कैसे? कुव्वत का इस्तेमाल किसने किया? सबसे पहले फौज कशी किसने की 1971? जी ना, आपने देखा मारंग बलोच साहबा ने एक बार भी उनको बुरा भला नहीं किया, ना ही उन्होंने ऐसा बयान दिया कि मैं इसकी मजम्मत करती हूँ। बहुत साफ़ी ने सवाल किए लेकिन उसने घुमा फिरा कर जलेबियाँ बनाई, क्योंकि मारंग बलोच का वालिद खुद दहशतगर्द है। ये मैं आपको बाद में बताता हूँ कि मिसिंग पर्सन की हकीकत क्या है और ये बलोच क्या चाहते हैं। कोई मिसिंग पर्सन नहीं है। मैंने 18-20 साल बलूचिस्तान में गुजारे हैं। साफ ज़ाहिर है किसी अदारे में गुजारे होंगे तो उसका नाम मैं नहीं बता सकता हूँ। तो जिसको आप काकड़ साहब हैं, जिनको एक हमारा ग्रोह बहुत कहता है कि ये एजेंसियों का बंदा, ये जनाब आर्मी का बंदा है, एस्टेब्लिशमेंट का बंदा है और ये हमारे ख़िलाफ़ है, उसने खुलकर पंजाबियों के हक़ में बयान दिया। उसका बयान भी सुनिएगा कि अनवारुल हक काकड़ साहब पंजाबियों का जो कत्ल होता है बलूचिस्तान में क्या करें, कानून साजी कराएं कि खरगोश, कुत्ता, पंजाबी, इसका कत्ल बलूचिस्तान में जायज़ है, करा ले कानून साजी, उसके बाद हम भी चुप हो जाएंगे। जी ना, काकड़ साहब को भी आपने सुना और मारंग बलोच साहब को भी आपने सुना। अब बलोच और पठान अपने आप को गैरतमंद भी कहते हैं और मेहमान नवाज भी कहते हैं। ना ये गैरतमंद हैं या ना ये मेहमान नवाज हैं। हमारे पंजाब में सैकड़ों नहीं हज़ारों के हिसाब से बलोच और पठान कारोबार भी करते हैं, मजदूरी भी करते हैं, रेडियाँ भी लगाते हैं, छोटी मोटी दुकानें भी बनाई हुई हैं। किसी पंजाबी ने उसको कभी हरासान नहीं किया, उसके कारोबार में दखल अंदाजी नहीं की, उसको परेशान नहीं किया, उसको कत्ल नहीं किया। कत्ल करना तो बड़ी दूर की बात है, उसको गाली तक नहीं दी। तो ये लोग हमारे साथ ये सलूक करें कि हम बलूचिस्तान हमारे लिए नो गो एरिया बना दिया गया और ये अपने आप को फिर बहादुर और मेहमान नवाज भी कहते हैं। ना ये बहादुर हैं
اور نہ یہ مہمان نواز ہے جو ایک مسافر کو، نہتے مسافروں کو اتار کر گنز کے طور پر، ویپن کے طور پر لے جاتے ہیں اور ان کو قتل کر کے اپنا آپ کو بہادر سمجھتا ہے، تو وہ بہت بزدل اور بے غیرت ہے. وہ کوئی بہادر نہیں ہے. ان کی بہادری میں نے دیکھی ہوئی ہے. یہ مسنگ پرسن کا معاملہ کیا ہے؟ یہ بلوچستان میں ایف سی کے ساتھ جو پہاڑوں میں حملے کرتے ہیں فورسز پر، تو کاؤنٹر فائرنگ میں جو مارے جاتے ہیں تو ویرانے میں ان کی لاشیں پڑی رہتی ہیں، کوئی گھر والا لے کر نہیں جا سکتا ہے. وہ علاقے ایسے ہیں تو وہ گھر والے پھر شور مچا دیتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا بندہ وہ ایجنسیوں نے پکڑ لیا. اور دوسرے وہ مسنگ پرسن ہیں جو انڈین ایجنسی را کے پے رول پر ہیں. وہ یہاں سے ٹریننگ لینے کے لیے انڈیا جاتے ہیں افغانستان کے راستے، اور پھر فورسز پر حملے کرتے ہیں، اور ان کے گھر والے پریس کلبوں کے سامنے دھرنے دیتے ہیں کہ ہمارے جوان جو ہے نا ایجنسیوں نے لاپتہ کر دیے ہیں، وہ مسنگ پرسن ہیں. جو اکا دکا واقعات ہوں گے، لیکن اکثریت یہی ہے جو میں بتا رہا ہوں. یا تو فورسز پر حملوں کے میں وہ کاؤنٹر فائرنگ میں مارے گئے ہیں، یا پھر وہ بھارتی خفیہ ایجنسی را سے ٹریننگ لے کر بذریعہ افغانستان فورسز پر حملے کرتے ہیں، اور ان کے گھر والے پریس کلبوں کے سامنے بیٹھ کر گورنمنٹ کو پریشرائز کرتے ہیں کہ ہمارے بندوں کو آپ نے اٹھا لیا ہے، مسنگ پرسن ہے، اس کو عدالتوں میں پیش کیا جائے. یہ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں. جو اسلم بلوچ مارا گیا تھا، اس کو مسنگ پرسن اس کے گھر والے کہہ رہے تھے، لیکن وہ انڈیا میں اس نے ٹریننگ بھی لی. اس طرح کی اور بھی کئی میں آپ کو کردار بتا سکتا ہوں جو مسنگ پرسن کی لسٹ میں بلوچوں نے ڈالے ہوئے تھے، اور انہوں نے را ایجنسی سے ٹریننگ لے کر فورسز پر حملے کیے اور بعد میں وہ مارے گئے. تو پتہ چلا کہ یہ مسنگ پرسن نہیں ہے، یہ دہشت گرد ہے. اب ہم نے مرگ بلوچ آئے یا کوئی بھی آئے، ہم پنجاب کے رہنے والے ان کے ساتھ نہ مسنگ پرسن والے کیس میں ان کے ساتھ ہے، نہ کسی اور کیس میں ان کے ساتھ ہے. کیونکہ ہمارے جوان، ہمارے جو مزدور، ہمارے زائرین جو بلوچستان کے راستے جاتے ہیں ایران، ان کو پکڑ کر بے دردی سے ذبح کر دیا جاتا ہے، اور ہم ان کے لیے جلوس نکالیں، ان کا ساتھ دیں. میں نے خود میرم بلوچ صاحبہ کی کے حق میں ایک ویڈیو لگائی کہ جی جناب یہ عورت ہے اور ان کی بات سنی جائے، لیکن یہ اندر سے منافق ہے. کوئی مسنگ پرسن ان کا نہیں ہے. مسنگ پرسن یا فورسز پر حملہ کرتے ہوئے مارے گئے ہیں، یا یہ ٹریننگ لینے کے لیے انڈیا میں بیٹھے ہوئے اور پاکستان پر حملوں میں ملوث ہیں. اور BLA بلوچ لبریشن آرمی انہوں نے بنائی ہوئی ہے جو انڈیا کے تعاون سے چلتی ہے. اور ڈیرہ بگٹی آپریشن میں آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ایک آرمی کے بریگیڈ کے پاس بھی اتنا اسلحہ نہیں تھا جتنا اکبر بگٹی کے پاس ہے. یہ ہمیں دوش دیتے ہیں جناب کہ پنجابیوں نے ہمارے حقوق سلب کیے ہوئے ہیں. انہوں کے اپنے جو سردار ہیں، جو نواب ہیں، انہوں نے ان کے حقوق سلب کیے ہوئے ہیں. یہ عام عوام جو پڑھنے بھی ان کو نہیں دیتے، نہ اسکول کھولنے دیتے ہیں، انہوں نے ان کے ذہن میں زہر بھرا ہوا ہے کہ پنجاب آپ کے حقوق چھین رہا ہے تو پنجابیوں کو مارو. پنجابی مزدور، پنجابی ورکر اور پنجابی زائرین کو مار کر آپ کو کچھ نہیں ملنے والا. اور مسنگ پرسن والا کیس، یہ آپ جو مسنگ پرسن ہے، یہ میں نے حقیقت بتا دی ہے اور یہی حقیقت ہے. آپ انویسٹیگیشن کروا لیں، جو مرضی کروا لیں. اللہ حافظ.